जो एहलिया प्राइम मिनिस्टर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मिस्टर इमरान खान हैं, उनकी आज फाइनल बेल पर समाअत थी। ये तोशाखाना 2 केस था और उसमें सबसे पहले तो मैं आपसे ये शेयर करना चाहूँगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बुशरा इमरान की आज ज़मानत तोशाखाना 2 में मंजूर हो चुकी है और 10-10 लाख रुपए के मचलके जज साहब ने जो हैं उनका हुक्म दिया है। कुछ ही देर में डिटेल्ड फैसला आ जाएगा। मैं साथ ही साथ में ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि आज बहुत भरपूर मौका मिला सरकार को अपने केस को संभालने का, मगर वो सरकार लड़खड़ाती रही इस केस में। मेरी पहले दिन से ही इस केस पर यह मौक़िफ़ है कि ये केस कभी शुरू ही नहीं होना चाहिए था। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि क्रिमिनल लॉ में एक ट्रांजैक्शन को आप बाइफरकेट कर दें, उसकी सब डिवीज़न कर दें और एक केस को मुख्तलिफ हिस्से में फ्रेगमेंट करके कभी एक तोहफे की हद तक कभी दूसरे तोहफे की हद तक। इसका मकसद सिर्फ मियाँ बीवी की इनकार्सरेशन और उनकी डिटेंशन को प्रोलॉन्ग करना है। इसका एक ये भी अंदिया था कि केसेस सरकार के पास खत्म हो चुके हैं और अब पीछे रह कुछ नहीं गया। कोई ऐसा मुकदमा नहीं रह गया जिसमें अब उनकी अरेस्ट को या कंटिन्यू डिटेंशन को जस्टिफाई किया जा सके। आप ये देख लें कि बुशरा इमरान आज 264 दिनों के बाद फाइनली जितने भी केसेस उनके अगेंस्ट थे वो तमाम केसेस आज में वो बरीउज़्ज़िमा, वो तमाम केसेस फर्दर इंक्वायरी के हुए। कोई एक केस में रीजनेबल ग्राउंड्स नहीं सामने आए टू जस्टिफाई डिटेंशन, मगर हमें इंसाफ लेते लेते बड़ा टाइम लग गया। उसकी वजह शेयर वॉल्यूम ऑफ केसेस, मिसयूज एंड मैसिव मिसयूज ऑफ पुलिस मशीनरी और ऑनगोइंग पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, जो कि हमारा तो ये ख्याल था कि ख़वातीन की हद तक नहीं होनी चाहिए, मगर लग ये रहा है कि वो बढ़ती जा रही है ख़वातीन की हद तक भी। आप ये देखें कि बुशरा इमरान से अब वो इमरान खान साहब का तकरीबन पूरा ही कुंबा इस वक्त ज़ेर हिरासत है। अलीमा खान साहिबा जो हैं और उनकी बहन उज़्मा खान साहिबा भी इस वक्त डिटेंशन में हैं और कल जज साहब ने रिकॉर्ड ना आने पर 3 दिन की तारीख डाल दी एक स्ट्रेट अवे केस में, जिसमें बेल उनकी होनी चाहिए थी। मैं तोशाखाना केस पर वापस आके सिर्फ 2 से 3 जुमले इस पर बोलना चाहूँगा। तोशाखाना केस में देयर इज एब्सोल्युटली नो क्रिमिनलिटी, नो इरेगुलरिटी। रूल्स की माइनर वायलेशन पे आज यही बात होती रही बार बार कि क्या रूल्स की वायलेशन पे क्रिमिनल लॉ एक्शन में आ सकता है या नहीं। तोशाखाना के आज दिन तक रूल्स ही फ्रेम नहीं हुए। ये तमाम की तमाम प्रोसिक्यूशन इन द फर्स्ट प्लेस स्टार्ट होना ही सिरे से गलत था। आज ये भी बात बिल्कुल क्लियर हो गई कि जो तोशाखाना 1 ग्राफ सेट में भी जो कन्विक्शन हुई है वो भी सेट असाइड होगी स्ट्रेट अवे, क्योंकि क्लॉज 1 और क्लॉज 13 जो तोशाखाना प्रोसीजर का है वो क्रिमिनल लॉ में एक्शन प्रिस्क्राइब ही नहीं करता। ये उन लोगों के लिए एक्शन है जो बाहर से खुदा न खास्ता तोहफा वसूल करते हैं और उसका पाकिस्तान आकर जिक्र ही नहीं करते। यहाँ इमरान खान साहब और उनकी एहलिया को जैसे ही तोहफा मिलता है पाकिस्तान आके कैबिनेट डिवीजन को ना सिर्फ इन्फॉर्म करते हैं, उसकी प्राइवेट अप्रेजर उसकी एवेल्युएशन करता है, कस्टम्स के 3 ऑफिशियल्स उसको रिकन्फर्म करते हैं और एक सीनियर ऑफिशियल उसको वेरीफाई करता है। सो एक चेक लिस्ट है, 4 लोगों ने जो उसकी प्राइस का तयन किया, प्राइवेट अप्रेजर ने और जो कस्टम ऑफिशियल्स ने, इमरान खान साहब ने वो पैसे जमा कराकर वो तोहफा हासिल किया। सो इसमें कोई क्रिमिनलिटी सिरे से पाई नहीं जाती और प्रॉबेबली यही वो ग्राउंड्स हैं। जो भी केस आप देख लें, चाहे वो साइफर का हो, चाहे वो इद्दत निकाह हो, चाहे वो तोशाखाना का हो, हर केस वादा माफ गवाह अप्रूवर की स्टेटमेंट पे खड़ा है और अप्रूवर कौन है, वो भी कोई सियासी हरीफ है। सो तमाम के तमाम केसेस, मैं कल भी कह के गया था कि तमाम केसेस में लीगल टीम ने सक्सेसफुल हुई है इमरान खान साहब को रिलीफ दिलवाने में। इसकी वजह ये नहीं है कि शायद कि जी हमारा बहुत बड़ा कमाल है। मैं तो कल भी कह गया था कि केसेस के पल्ले ही कुछ नहीं था, केसेस में क्रिमिनलिटी ही नहीं थी। प्रोसिक्यूशन कंसिस्टेंटली साबित करने की कोशिश करती रही है और कंसिस्टेंटली फेल होती रही है, कंसिस्टेंटली कोलैप्स होती रही है। जितने भी केसेस प्रोसिक्यूशंस ने आज दिन तक बनाए, स्टार्टिंग फ्रॉम प्राइवेट प्रोहिबिटेड फंडिंग का केस हो, जज जेबा केस हो, साइफर केस हो, इद्दत निकाह केस हो, 9 मई का केस हो या तोशाखाना 2 का केस हो, हर केस ने यही अंजाम पाया कि हम यहाँ बाहर निकल के, सलमान राजा साहब मेरे साथ हमेशा खड़े होते हैं और हम आपको बताते हैं कि ये केस भी बरी हो गया या इस केस में भी जमानत हो गई। सो प्रोसिक्यूशंस 2 साल से एडमेंट हैं कि
یہ کرمنل ہیں، اور جو فیصلے آ رہے ہیں وہ ایک ہی بات انڈیکیٹ کرتا آ رہا ہے بار بار کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اور یہاں پر ناٹ ایون این آئیوٹا، ناٹ ایون اے اسپیک آف کرمنالٹی آن پارٹ آف دی کپل. سو اب امید کرتے ہیں، جو میں امید کرتا ہوں یہ ہے کہ فائنلی بیٹر سینس شوڈ پریویل. ون مسٹ بری دی ہیچٹس. یہ تو 302 کے کیسز میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ جب بہت عروج پر تعلقات خراب ہو جاتے ہیں تو بیٹھ کر بات ہوتی ہے. خواتین کی حد تک بشریٰ عمران آج فائنلی میرے ریڈار پر لیگل، ہماری ٹیبل پہ اس وقت کوئی ایسا اور مقدمہ نہیں ہے ٹو دی بیسٹ آف آور نالج جس میں وہ اس وقت ریکوائرڈ ہوں یا جس میں ان کی گرفتاری جو ہے وہ درکار ہو. ہر کیس میں وہ یا بری ہو چکی ہیں یا ان کی ضمانت ہو چکی ہے، اور ہم یہی امید کریں گے کہ ان کی فیملی ممبرز جو بہت عرصے سے ان سے ملنا چاہ رہے ہیں وہ ان کو جا کے بازیاب کریں اور ان کو جا کے جیل سے لایا جائے، اور ان کو مزید کسی جھوٹے مقدمے میں ان کو مزید نہ الجھایا جائے، نہ ان کو مزید اریسٹ کیا جائے. اس کو یہیں پر بشریٰ عمران کی جو ایگنی اور آرڈیل ہے وہ یہیں پر ختم ہو جائے تو بہتر. آج 264 دن ہو گئے. میں چاہوں گا سلمان راجہ صاحب جن کی ہمیشہ سپورٹ رہتی ہے، یہ آ کے بیٹھتے ہیں تو ہمیں بھی جو ہے وہ ڈھارس ہوتی ہے اور رزلٹ آتے ہیں بڑے اچھے. تو آپ راج صاحب کچھ کہیں گے؟ راجہ صاحب پی ٹی آئی ایک دفعہ پھر اجلاس میں نہیں بیٹھی ہے. سر اس کیس کے بارے میں تھوڑا سوال. دیکھیں یہ کیس آپ کے سامنے ہے، سلمان صفدر صاحب نے بڑی وضاحت سے بیان کر دیا. دیکھیں ایک سلسلہ ہے جھوٹے کیسوں کا، ایک سلسلہ ہے سیاسی اناد کو قانون کا جرم کا رنگ دینے کا. تو یہ اب ختم ہونا چاہیے. بار بار ہم عدالت کے سامنے سرخرو ہوتے ہیں، کب تک یہ مقدمے بنائیں گے، جھوٹے مقدمے بنائیں گے. اب وقت ہے کہ پاکستان کی عوام کے ساتھ، پاکستان کی عوام کے لیڈر کے ساتھ بات کی جائے. اس ملک کو ہم آگے بڑھانا چاہتے ہیں. ہم نہیں چاہتے اس ملک میں جو جبر ہے، جو اغوا کاری ہے، جو فریب ہے، اس پر نظام قائم رہے. ایک جھوٹا الیکشن آپ نے کرایا، الیکشن جھوٹا ہوا، آپ نے دھاندلی کی، اس کے بعد جھوٹے مقدموں کی بھرمار کی، اب ایک کالی آئینی ترمیم کی ہے تاکہ آپ ایک ایسی عدالت بنائیں جو اس تمام فراڈ کو کور کرے. یہ اس طرح ملک نہیں چل سکتا، ریاستیں نہیں چلتی. آپ عوام اور ریاست کے بیچ اتنا بڑا فاصلہ پیدا کر کے نہیں ہے سمجھ سکتے کہ ملک میں معاشی ترقی ہوگی. تو ہم ایک تباہی کی جانب بڑھ رہے ہیں. لیکن اس وقت بھی موقع ہے، اب بھی موقع ہے کہ ہم مل بیٹھ کر ہم وہ بات کریں جو پاکستان کے عوام کی فلاح کی بات ہے، جو قانون کی بات ہے، جو شرافت کی بات ہے. سر اس میں عمران خان صاحب کا کیا سٹیٹس ہے؟ ان کی بیل بھی ہم اپلائی کریں؟ جی انشاءاللہ سلمان صفدر صاحب کھڑے ہیں، اگلا مرحلہ یہی. سر آپ نے بیٹھنے کی بات کی تو اجلاس میں جا کر بیٹھے ہی نہیں ہے پی ٹی آئی والے. آگے بھی پھر اجلاس ہوں گے اور قومی اسمبلی کی. دیکھیں اس وقت ہم احتجاج کر رہے ہیں جس طریقے سے یہ 26ویں آئینی ترمیم کی گئی ہے، لوگوں کو اغوا کیا گیا ہے، مارا پیٹا گیا ہے، اور ایک کالی ترمیم کی گئی ہے جس کا مقصد صرف اور صرف عدلیہ کو مغلوب کرنا ہے. ایک بینچ آپ نے بنایا جس میں تقرری حکومت کرے گی، اس میں ایسے جج لگائے جائیں گے چن کر جو فرما بردار ہوں گے، مطیع ہوں گے، تاکہ پاکستان کی عوام پر جب جبر ہو تو ان کو کوئی فلاح نہ ملے، ان کی داد رسی نہ ہو. یہ ہم سب کے لیے ایک سانیہ ہے. ہم اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. سر آج آپ نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ پارٹی کے کچھ لوگ سازش کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ نکلو ڈی چوک پہنچو، اور یہ میں نے پارٹی کے لوگ نہیں کہا، میں نے ہرگز نہیں کہا پارٹی کے لوگ. میں نے کہا مجھے نظر آ رہا ہے وسطائیت کے چمچا گیر یہ کہتے ہیں نکلو ڈی چوک پہنچو، آج ہی پہنچو، کدھر بیٹھے ہو. یہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے ہمارے خلاف. یہ چاہ رہے ہیں لوگ کہ لوگ آئیں یہاں پہ مریں، گرفتار ہوں، پیٹے جائیں، اور اس کے بعد پارٹی جو ہے وہ بے سود ہو کر بیٹھ جائے. ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. اس وقت ہم ایک بہت بڑی طاقت ہے، ہم فراست سے آگے بڑھیں گے. ہم وہ کام کریں گے جو ہمیں کامیابی کی جانب لے کر جائے گا. یہاں میں آؤں 1500 بچوں کو گرفتار کروا دوں، ان کے گھر والے ان کے لیے روئیں پیٹیں، بے روزگار ہوں، ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے. ہم آگے بڑھیں گے. ایک شاندار عوامی تحریک آپ دیکھیں گے اس ملک میں برپا ہوگی. لیکن آج وہ وقت نہیں ہے. ہم کسی سوشل میڈیا کے دباؤ کے تحت یہ نہیں کریں گے. جب موقع ہوگا اور ہماری تیاری ہوگی ہم اس وقت کریں گے، اور یہ دور کی بات نہیں ہے. سلمان اکبر صاحب خان صاحب سے ملاقاتوں کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ آج ہوئی اندر عدالت میں؟ دیکھیے کل بلایا ہے انہوں نے اڈیالہ جیل کی جو سپرنٹینڈنٹ ہیں. انشاءاللہ آج میں پیش ہوا تھا عامر فاروق صاحب کے پاس، انہوں نے کل ان کو طلب کر لیا ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ کل کی پیش رفت ہوگی اس میں. بہت شکریہ.